बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 14 नवंबर 2020 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब के शाम के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून और रोज़मर्रा की ताज़ा तरीन अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक बर वक्त नोटिफिकेशन पहुँच सकें। शुरू करेंगे हम अपनी आज शाम की पहली खबर के साथ। अपने नाम पर कारोबार की इजाज़त देने पर सऊदी और बांग्लादेशी को सज़ा। सऊदी के नाम पर गैर मुल्की को कारोबार की इजाज़त देने के जुर्म में वज़ारत तजारत ने एक शहरी और एक बांग्लादेशी कारकुन के खिलाफ अदालती कार्रवाई की है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत तजारत ने कहा कि तफ्तीशी टीमों ने रियाद में लोहे और एल्युमिनियम के एक कारखाने पर छापा मारा था। तफ्तीश करने पर मालूम हुआ कि कारखाना कागजात में सऊदी शहरी के नाम पर है, ताहम उसकी मलकियत बांग्लादेशी तारके वतन की है जो उसे चला रहा है। मज़ीद तफ्तीश करने पर मालूम हुआ कि बांग्लादेशी कारकुन के बैंक मामलात उसकी तनख्वाह से कहीं ज़्यादा हैं। सऊदी के नाम पर गैर मुल्की के कारोबार के जुर्म में मौका पर मौजूद तमाम अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। वजारत ने कहा कि तमाम शवाहद और सबूत फराहम होने पर अदालती कार्रवाई की गई, जिसने इल्ज़ाम साबित होने पर मुख्तलिफ सज़ाएँ दी हैं। अदालत ने सऊदी शहरी खालिद बिन मोहम्मद को और बांग्लादेशी तारके वतन शेख बहादुर मोहम्मद इस्माइल को कसूरवार करार दिया। अदालत ने कारखाना बंद, लाइसेंस मनसूख और शहरी को आइंदा कारोबार न करने का फैसला सुनाते हुए 70,000 रियाल का जुर्माना आयद कर दिया। मस्जिदुल हराम में मनफी रुझानात के इंसदाद के लिए 50 अहलकार तैनात कर दिए गए। मस्जिदुल हराम में मनफी रुझानात और मज़ाहिर के अलावा SOPs की खिलाफ वर्जी रोकने के लिए 50 अहलकार तैनात हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया के तहत काम करने वाले ये अहलकार मक्की शरीफ के अंदरूनी अज्जा के अलावा बैरूनी सहनों में ज़ायरीन की निगरानी पर मामूर हैं। मनफी रुझानात और मज़ाहिर के इंसदाद की टीम के सरबराह बिंदर खोज ने कहा कि 50 अहलकार दिन के 24 घंटे मुख्तलिफ शिफ्टों में काम करते हैं। टीम के अहलकार न सिर्फ ज़ायरीन की तरफ से होने वाले मनफी रुझानात और मज़ाहिर का इंसदाद करते हैं बल्कि इदारे के अहलकारों की ये निगरानी भी करते हैं। उन्होंने कहा कि हरम मक्की शरीफ को मनफी रुझानात से पाक करने के अलावा इसकी रूहानियत बरकरार रखना हमारी जिम्मेदारी है। कॉपीराइट इदारा तंजीमी तौर पर काबीना के तहत करने का फैसला। सऊदी अथॉरिटी बराए कॉपीराइट को तंजीमी तौर पर काबीना के तहत करने का फैसला हुआ है। वज़ीर मुमलिकत मोहम्मद बिन अब्दुल मलिक अल शेख इसके सरबराह होंगे। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक शाही फरमान के तहत फैसला किया गया, जिसका मकसद इदारे को मज़ीद तक़वियत फराहम करना है। इदारे को काबीना के तहत करने पर कॉपीराइट के CEO डॉक्टर अब्दुल अजीज़ अल सवेलम ने खादम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का शुक्रिया अदा किया है। उन्होंने कहा कि तासीस के बाद से लेकर आज तक इदारे ने कॉपीराइट के हवाले से अहम कारनामे अंजाम दिए हैं। एक बड़ी अपडेट शामिल करेंगे। उम्रा की गर्ज से सऊदीया जाने वाले पाकिस्तानियों को अहम इत्तलात दे दी गई। सऊदी हुकूमत की जानिब से 1 नवंबर से दुनिया भर के मुसलमानों को उम्रा के लिए सऊदी आने की इजाज़त दे दी है, जिस पर कई माह से उम्रा से महरूम पाकिस्तानियों के दिल भी खुशी से खिल उठे हैं। PIA की परवाज़ें इस वक्त सऊदी अरब के 4 शहरों जद्दा, मदीना मुनव्वरा और रियाद और दमाम के लिए जारी हैं। इसके अलावा अल-कसीम के लिए भी उम्रा परवाज़ें शुरू करने की इजाज़त मिल चुकी है। PIA के तर्जुमान अब्दुल्ला खान ने बताया कि PIA की जानिब से इकामा होल्डर्स और उम्रा ज़ायरीन के लिए अलग अलग किराए मुकर्रर किए जाते हैं। सऊदी हुकूमत की जानिब से पाकिस्तानी उम्रा ज़ायरीन को लाने की इजाज़त मिलने के बाद अब नए किराए मुतारफ़ कराए गए हैं। इसके अलावा PIA की जानिब से सामान से मुतल्लिक भी नए ज़वाबित मुकर्रर कर दिए गए हैं। जद्दा और मदीना जाने वाले उम्रा ज़ायरीन अपने साथ 36 किलोग्राम सामान ले जा सकते हैं। अगर इससे ज़्यादा सामान ले जाना हो तो फ़ी किलोग्राम $5 अदा करना होंगे। एग्जेक्टिव इकॉनमी क्लास के मुसाफिरों के लिए बैगेज अलाउंस 2 बैग 40 किलोग्राम मुकर्रर किया गया, जबकि शीरख्वार कीमत में 10 किलोग्राम बैगेज अलाउंस की इजाज़त होगी। मुसाफरी को वापसी पर सामान के साथ 5 लीटर जमजम लाने की इजाज़त होगी, यानी वो मजमूई तौर पर 40 किलोग्राम सामान ला सकेंगे। अगर कोई उम्रा ज़ायर सऊदी अरब में वफ़ात पा जाता है तो PIA उसके लवाहकीन को 60% किराया वापस कर देगी। अब खबर शामिल होगी सऊदी अरब के बदलते हालात, आपके सवालात जवाबात से मुतल्लिक उम्रे पर आकर रुक गया, वापसी कैसे होगी। मौजूदा सूरत हाल के तनाज़ुर में सामीन ने अपनी मुश्किलात और मसाइल के हवाले से मज़ीद सवालात भेजे हैं, जिनके जवाबात आपकी खिदमत में हाजिर किए जा रहे हैं।
ذاکر عزیز نے پوچھا تھا کہ جس کا حروب لگا ہو اور وہ اپنا ٹکٹ لے کر چلا جائے وہ واپس عمرے یا وزٹ ویزے پر آ سکتا ہے یا نہیں۔ حروب کا مقصد ہوتا ہے غیر قانونی طور پر اپنے کفیل سے فرار ہونا، جو کہ سعودی عرب میں ایک سنگین جرم ہے۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے پر لگے ہوئے الزامات کو ختم کرائیں، جس سے قونصلیٹ اور سفارت خانے کی مدد لے سکتے ہیں۔ جہاں تک سوال ہے کہ حروب والا ٹکٹ لے کر جا سکتا ہے، یہ اسی وقت ممکن ہوگا جب آپ کا خروج لگے گا۔ ٹکٹ بھی اسی وقت ویلڈ ہوگا جب ایگزٹ لگ جائے گا، اگر نہیں تو دوسرا سفر نہیں کر پائیں گے۔ پہلے اپنے خروج لگوانے کا بندوبست کریں، اس کے بعد آپ ٹکٹ لے کر جا سکتے ہیں۔ کیونکہ حروب کے تحت سفر کرنے کا والے کا جو معاملہ ہوتا ہے وہ مختلف ہوتا ہے، اس کی سزا بھی ہر ایک کے لیے الگ ہوتی ہے اور اس کو بلیک لسٹ 3 سے 5 سال کے لیے کیا جاتا ہے، لیکن ہر کیس میں اس کی الگ بات ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ایسے افراد کے لیے دوسرے ویزے پر آنے کی بھی پابندی ہوتی ہے، اور جس کا تعین محکمہ پاسپورٹ کرتا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے کیس کے بارے میں متعلقہ محکمے سے بات کریں۔ ذوالفقار خان کا سوال ہے، 11 مہینے پہلے عمرے پر آیا تھا، اب واپس جانا چاہتا ہوں، اس کا طریقہ کیا ہوگا؟ آپ کے کیس میں دیکھنا یہ ہوگا کہ آپ کرونا وائرس کے بعد ہونے والی پابندیوں کی وجہ سے سفر نہیں کر سکے یا آپ نے جان بوجھ کر غیر قانونی طور پر اسٹے کیا۔ آپ سب سے پہلے اپنے کیس کی وضاحت کریں، اس کے بعد آپ عمرہ کمپنی جس کے ذریعے آئے تھے ان سے رابطہ کریں، وہ آپ کو درست طور پر آگاہ کریں گے۔ اس کے علاوہ آپ کے معاملے میں وزارت حج اور عمرہ کا بھی دخل ہوگا، اس لیے وہاں سے بھی آپ کو رابطہ کرنا ہوگا۔ وزارت حج اور عمرہ کی جانب سے NOC کے بعد آپ کا خروج یعنی ایگزٹ ویزا لگے گا، تاہم حتمی معلومات آپ کو وہ عمرہ کمپنی کے ذریعے ہی حاصل ہو سکیں گی جس کے ذریعے آپ سعودی عرب آئے تھے۔ شیریں زادہ نے سوال کیا ہے کہ خروج نہائی پر جانا چاہتا ہوں مگر کفیل میرا خروج نہائی نہیں لگا رہا، کیا میں لیبر آفس جا سکتا ہوں؟ آپ نے یہ نہیں بتایا کہ آپ کو کفیل کے پاس کتنا عرصہ ہو گیا ہے۔ اگر آپ کا خروج نہائی جانا چاہتے ہیں اور آپ کا معاہدہ مکمل ہو چکا ہے، اگر معاہدہ مکمل نہیں ہوا تو ہو سکتا ہے واجبات میں کٹوتی ہو، اور جہاں تک آپ نے دریافت کیا کہ لیبر آفس یعنی مکتب العمل میں کیس کرنے سے فائدہ ہوگا یا نہیں، تو یہ واضح ہے کہ لیبر آفس اسی مقصد کے لیے بنایا گیا ہے کہ وہ آپ کے اور آپ کے کفیل کے مسائل کو حل کرے۔ اس کے لیے پہلے آپ سفارت خانے سے یا قونصلیٹ سے رجوع کریں، جہاں سے آپ کے کیس کو دیکھ کر وہ آپ کی مدد کریں گے۔ گاڑی میں سامان کے لیے نصب جنگلہ خطرے کا باعث۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے گاڑی کے عقبی حصے میں سامان کے لیے جنگلہ نصب کرانے کے خلاف خبردار کرتے ہوئے کہا کہ یہ سامان اور جان دونوں کے لیے خطرے کا باعث ہے۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ ٹریفک نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ گاڑی کے عقبی حصے میں نصب کیے جانے والے جنگلے غیر محفوظ ہوتے ہیں اور ان سے گاڑی کا توازن بگڑتا ہے۔ گاڑی پر لادے جانے والے سامان بھی انتہائی حد سے زیادہ ہوتا ہے۔ محکمہ ٹریفک نے ویڈیو میں مزید کہا کہ سعودی عرب میں گاڑیوں کے مالکان عقبی حصے میں جس قسم کے جنگلے نصب کرتے ہیں وہ کارساز کمپنیوں کے تیار کردہ نہیں ہوتے۔ موجودہ حالات میں G20 ریاض سمٹ کی خاص اہمیت۔ سعودی عرب میں چین کے سفیر چنگ وانگکنگ نے پہلی بار G20 کی میزبانی کرنے والے سعودی عرب کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے کہا کہ عرب ریاستیں بین الاقوامی برادری کا اہم حصہ ہیں اور سعودی عرب G20 کے واحد عرب ممبر کی حیثیت سے بین الاقوامی اور علاقائی اثر و رسوخ رکھتا ہے۔ مسجد الحرام کے اطراف اڑتے کبوتروں کی کہانی۔ سعودی عرب میں مسجد الحرام کے اطراف کبوتروں کے حوالے سے عمرہ اور حج زائرین میں کئی قصے اور کہانیاں رائج ہیں۔ سینکڑوں برس سے زائرین اور حرم کے کبوتروں کے درمیان ایک رشتہ قائم ہے۔ کبوتر مسجد الحرام کے اطراف چکر لگاتے ہیں اور وقتاً فوقتاً زائرین کے سروں پر منڈلاتے رہتے ہیں اور اپنی انسیت کا اظہار کرتے ہیں۔ کبوتر ڈال کی شکل میں جب ایک عمارت یا دوسری عمارت یا صحن حرم میں اترتے ہیں تو یہ منظر بڑا دلکش ہوتا ہے۔ زائرین بھی کبوتروں کو دانہ ڈال کر خوشی محسوس کرتے ہیں۔ ہر مکی کے کبوتر منفرد رنگ رکھتے ہیں۔ مسجد الحرام کے اطراف اور اس کے صحنوں اور مکہ کی سڑکوں پر اڑتے ہوئے بڑے بھلے لگتے ہیں۔ ان کبوتروں کے ساتھ خاص معاملہ کیا جاتا ہے۔ احرام پوش ہوں یا سادہ لباس میں، زائر مقامی شہری ہوں یا غیر ملکی، کسی کو بھی کبوتروں کے شکار یا انہیں کی مارنے کی اجازت نہیں۔ ان کبوتروں کو اپنے ٹھکانے سے بھگانے کے لیے اور ان کے انڈے توڑنے کی اجازت بھی نہیں ہے۔ یہ تو ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔